भावलपुर डिवीजन में 45 साल से काश्तकारों को इरादी की अलॉटमेंट का रुका हुआ काम चंद माह में मुकम्मल। काश्तकारों की 1978 से रुकी अलॉटमेंट रिलीज करने का तारीखी ऐलान। चोलिस्तान के 27,000 काश्तकारों को 3,44,000 एकड़ इरादी अलॉट। वजीर आला का इरादी अलॉटमेंट तकरीब से खिताब। कहा कि किसानों में बजरिया कुरंदाजी अलॉटमेंट होगी। चोलिस्तान के हजारों खानदानों को रोजगार मैसर होगा। वजीर आला की स्क्रूटनी में आने वाले किसानों को पेशगी मुबारकबाद। कहा कि कामयाब काश्तकारों को अलॉटमेंट के कागजात देंगे। इरादी की अलॉटमेंट के लिए बहुत मामूली से रेट रखे गए हैं। चोलिस्तान के सुनहरे रेगुजारों में अब होगी हरियाली, वीरान जमीन होगी सरसब्ज़ो शादाब। किसानों को बिला तातुल नहरी पानी भी मैसर होगा। 27,000 काश्तकारों को 12.5 एकड़ फीकस इरादी 5 साल की लीज पर दी जाएगी। चोलिस्तान के वासियों ने वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को मसीहा करार दे दिया। 3,44,000 एकड़ इरादी के अलॉटमेंट के ऐलान पर चोलिस्तानी खुशी से निहाल। कहा, आज हमारी ईद अलॉटमेंट से हमारे अधूरे ख्वाब मुकम्मल हो गए हैं। निगरान वजीर आला को सलाम पेश किया, दुआएं भी दी। पाक सारी पाक अपना पंजाब हुकूमत को आबाद रखे और मौसम नकवी साहब को आबाद रखे कि नौ यंग बंदे जो सारे बूढ़े बाबे बड़े खुशहाल हैं कि मोए जिंदा थी गए। क्या मुद्दत तो बाद अलॉटमेंट थी भी अगे सारे डारे बाबे को थी गरीब लोगों को असा गरीब लोग से असाई आज से बिल्कुल वस पे सारे प्यो डारे खुश हैं, असाई खुश हैं। अल्लाह मौसम नकवी साहब को आबाद रखे। जो वजीर आला ने ये कदम उठाया है 12-12 एकड़ जमीन जो है ना किसानों को दी है, वो बहुत अच्छा इकदाम है। हम इनको सराहते हैं। ऐसे काम करने से मुल्क तरक्की करता है। 40 साल के बाद ही उनको हक मिल गया तो ठीक है। आज तो पहले भी कर रहे थे, आबाद कर रहे थे लोग। बहुत अच्छा इकदाम किया है, वजीर आला का शुक्रगुजार है। स्मोक के तदारुक के लिए निजी स्कूलों की ट्रांसपोर्ट पॉलिसी तब्दील। 60% बच्चों को ट्रांसपोर्ट मुहैया करना लाजमी करार दे दिया गया। पॉलिसी के तहत प्राइवेट स्कूलों को हर सूरत अपनी बसें खरीदना होंगी। खिलाफ वर्जी करने पर मुतालिका स्कूल्स के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। जनूबी पंजाब में ट्रैफिक सिग्नल्स गैर फाल। मुल्तान और बहावलपुर की अहम शाहराहों पर ट्रैफिक सिग्नल्स खराब। स्कूल के औकात में ट्रैफिक ब्लॉक रहना मामूल। ट्रैफिक सिग्नल्स न होने से ट्रैफिक हादसात में भी इजाफा। रहीम खान में डीसी ऑफिस चौक, यूनिलीवर पुल और खानपुर अड्डे पर कायम ट्रैफिक सिग्नल्स गैर फाल। शहरियों का फौरी तौर पर ट्रैफिक सिग्नल्स के निजाम को फाल करने का मुतालबा। मैं इतना यूनिवर्सिटी चौक से खड़ा तो ये जो इशारे हैं ये बिल्कुल बंद हैं। इनकी वजह को ट्रैफिक के जितने मसाइल खड़े थे ना वो पुलिस वाले खड़े हैं, उनका इशारा कोई देता ही नहीं। जी सर, मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये जो रोड पे इतनी रेडियाँ वगैरह खड़ी हैं इनको हटाया जाए ताकि एक्सीडेंट कम हो। और ये जो सिग्नल हैं ये काम ही नहीं कर रहे। पूरे बहावलपुर में ही ऐसा है। यहाँ पर बहावलपुर में कहीं भी इशारे नहीं चल रहे हैं, जिसकी वजह से हादसा बहुत हो रहे हैं। और क्या कहते हैं, रेडियो वाले यहाँ पर आकर खड़े हो जाते हैं, जिसकी वजह से हादसात में और भी ज्यादा इजाफा होता है और रोड ब्लॉक हो जाता है। शहर मुल्तान में नाकिस ट्रांसपोर्ट की भरमार। इंतजामिया शहर में दौड़ती बगैर फिटनेस गाड़ियों को कंट्रोल करने में नाकाम। नाकिस ट्रांसपोर्ट कंट्रोल करने के लिए मुल्तान डिवीजन में सिर्फ एक मोटर व्हीकल। अमले की कमी से स्मोक का बायस बनने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई में मुश्किलात का सामना। जनूबी पंजाब के बड़े शहरों को तजावुजात से छुटकारा न मिल सका। सड़कें सुकड़ गईं, बाजार तंग हो गए। मुल्तान, सरगोदा, मुजफ्फरगढ़ और मियावाली में जगह जगह गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड्स कायम। ट्रैफिक जाम रहना मामूल बन गया। शहरियों का गुजरना भी मुश्किल। कमिश्नर मुल्तान का तजावुजात माफिया के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी का हुक्म। दौरान कार्रवाई निश्तर अस्पताल और जनरल बस स्टैंड के गिर्द तजावुजात को हटा लिया गया। ये नाजायज़ तजावुज़ात की वजह से बहुत सारे जो मेन चौक चौराहे हैं
یہ بہت زیادہ سکولز اور کالجز کے اسٹوڈنٹس کو بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے. اسکول کے ٹائم بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے, رکشے وغیرہ, ریڑیاں وغیرہ سب چیزیں, مطلب بچوں کو آنے جانے میں لے جانے میں مسئلہ ہوتا ہے. ان کی وجہ سے کافی ٹریفک میں ڈسٹربنس ہوتی ہے, اسٹوڈنٹ کو کافی دیر بعد گھر پہنچنے میں مشکل ہوتی ہے, کافی دیر بعد پہنچتے ہیں وہ گھر. جنوبی پنجاب کے بڑے شہروں کو تجاوزات سے چھٹکارا نہ مل سکا, سڑکیں سکڑ گئیں, بازار تنگ ہو گئے. ملتان, سرگودا, مظفر گڑھ اور میاں والی میں جگہ جگہ غیر قانونی پارکنگ سٹینڈز قائم. ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا, شہریوں کا گزرنا بھی مشکل. کمشنر ملتان کا تجاوزات مافیا کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کا حکم. دوران کارروائی نشتر ہسپتال اور جنرل بس اسٹینڈ کے گرد تجاوزات کو ہٹا لیا گیا. یہ ناجائز تجاوزات کی وجہ سے بہت سارے جو مین چوک چوراہے ہیں, یہ بہت زیادہ سکولز اور کالجز کے اسٹوڈنٹس کو بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے. اسکول کے ٹائم بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے, رکشے وغیرہ, ریڑیاں وغیرہ سب چیزیں, مطلب بچوں کو آنے جانے میں لے جانے میں مسئلہ ہوتا ہے. ان کی وجہ سے کافی ٹریفک میں ڈسٹربنس ہوتی ہے, اسٹوڈنٹ کو کافی دیر بعد گھر پہنچنے میں مشکل ہوتی ہے, کافی دیر بعد پہنچتے ہیں وہ گھر. سردی آتے ہی شہریوں کو سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ستانے لگا. ملتان میں گھنٹوں گیس لوڈ شیڈنگ اور کمپریشر سے شہری پریشان. بل ادا کرنے کے باوجود مہنگی LPG خریدنے پر مجبور. جتوئی میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 18 گھنٹے تک پہنچ گیا. شہری کہتے ہیں ناشتے اور کھانا پکانے کے اوقات میں گیس نہیں ہوتی. نگراں وفاقی وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی کی ایڈیٹر روحی نیوز ڈاکٹر امجد بخاری کے ہمراہ انٹرنیشنل ہسپتال آمد. معروف اینکر ثنا بچہ کی عیادت کی اور خیریت دریافت کی. جمہوریت میں شکایت کرنا ہر ایک کا حق ہے. عام انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے. نگراں وفاقی وزیر مرتضی سولنگی کی میڈیا سے گفتگو. کہتے ہیں افواہ ساز باز نہیں آئیں گے. الیکشن کمیشن کی مالی, انتظامی اور سیکیورٹی کی تمام ضروریات پوری کریں گے. نگراں صوبائی وزیر صنعت, تجارت اور زراعت SM تنویر کا ملتان کا دورہ. SM تنویر سے صنعت کاروں اور تاجروں کے وفد کی ملاقاتیں. نگراں صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ صنعت کاروں اور تاجروں کو بہترین ماحول فراہم کرنا اولین ترجیح ہے. ملکی استحکام کے لیے صنعتی ترقی ناگزیر ہے. جلد صنعت کاروں کو خوشخبری سنائیں گے. تاجروں سے ملاقاتیں صبح سے چل رہی ہیں. ہم لوگ کل سارا دن فیصل آباد میں تھے, ابھی میں ملتان میں ہوں, اور کافی زیادہ جو گورنمنٹ آف پنجاب کا جو کام ہے اس نے کافی زیادہ کام کر رہی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر پرسوں وزیر اعلیٰ صاحب نے اس کو انیگوریٹ کیا, اور 133 NOCs ہیں اور 20 ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں, اور جس کو جائی ہوتی ہے وہ تو رول جاتا ہے NOC کے لیے. تو انشاءاللہ جو بھی بزنس مین, جو فورن بزنس مین آئے گا اس کو 10 دن میں, اور جو لوکل آئے گا اس کو 15 دن میں NOC مل جائے گا. ملتان سے تحریک انصاف کے سابق MPA جاوید اختر انصاری نون لیگ میں شامل. شاہ محمود قریشی کے مقابلے میں الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا. روحی سے گفتگو میں کہا, 9 مئی کے واقعے سے دل برداشتہ ہوا, نون لیگ میں غیر مشروط طور پر شامل ہوا ہوں.